इनका सवाल है कि सदका बताकर देना जरूरी है, मतलब जिसको आप सदका दे रहे हैं तो क्या उससे ये कहना जरूरी है कि ये सदका है। अगला सवाल करते हैं मुमताज अवाम, क्या गरीब भाई बहन को सदका दिया जा सकता है, सदका नहीं बताया जाए, क्या हालत हैज में सदका करना जायज है, कर सकते हैं। ये फरमाते हैं सदका सर पर उतार कर दिया जाता है, गोश्त या पैसे या ऐसे भी दे सकते हैं, क्या हुक्म है। ये फरमाते हैं सदका देना हो तो नीयत कैसे होती है, सदका किस चीज का दिया जाए, सदके में क्या देना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सदक़े के मुतालिक वो सवालात जो आप लोगों ने मुझसे कमेंट के जरिए पूछे हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को उन तमाम कमेंट्स के जवाबात देने जा रहा हूं। बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आप लोगों ने पूछे हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो मुकम्मल देखिएगा। हो सकता है आपके माइंड में भी कोई सवाल हो जिसका जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाए, अगर नहीं तो आप भी कमेंट कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके कमेंट का भी आपको जरूर जवाब दिया जाएगा। सदका करने की बहुत ज्यादा फजीलत है, बहुत से लोग करते भी हैं, लेकिन सही तरीका मालूम नहीं होता कि सदका कैसे करना चाहिए, सदका करने का तरीका क्या है, किसको देना चाहिए, किसको सदका देना सबसे अफजल है, सदके में क्या देना चाहिए। बहुत सारी बातें आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। मेरी गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए आप लोगों के सवालात का आगाज करते हैं। सबसे पहला सवाल फाखरा अब्बास, ये बहन फरमाती हैं क्या हालत हैज में सदका करना जायज है, कर सकते हैं। जी हाँ, हालत हैज में भी सदका करना बिल्कुल जायज है, कोई मना नहीं है। अगला सवाल करते हैं हमामा निहाल, ये आईडी नेम है। ये फरमाते हैं सदका सर पर उतार कर दिया जाता है, गोश्त या पैसे या ऐसे भी दे सकते हैं, क्या हुक्म है। बहुत से लोग ये करते हैं कि जब वो सदका करते हैं, गोश्त है या कोई पैसे वगैरह हैं, मैंने कई मरतबा देखा है कि सिग्नल पर जो मांगने वाले होते हैं तो बहुत से लोग जो है वो अपने बच्चों के सर पर जो है इस तरह वार कर फिर उनको देते हैं। और बहुत से लोग जो है वो गोश्त अगर कोई चीज़ भी सदका करते हैं तो वो अपने सर से 7 मरतबा इस तरह 7 मरतबा फिर उल्टा चक्कर देकर जो है वो सदका करते हैं। तो ये शरीयत की तरफ से हुक्म नहीं है, बहरहाल ये एक रिवाज है, रस्म है, बाकी इस तरह का कोई हुक्म शरीयत का नहीं है। अगर कर रहा है कोई तो नाजायज़ और हराम भी नहीं है, ऐसा नहीं है कि वो नाजायज़ और हराम हो गया, बहरहाल नहीं करना चाहिए। जो सही तरीका है बस नियत कर लिया आपने, वो माल आप किसी को सदका कर रहे हैं, बस नियत काफ़ी है। अगला सवाल है जी अदना बंदा, ये आईडी नेम है। ये फरमाते हैं सदका देना हो तो नियत कैसे होती है, बीमारी, रोज़ी, परेशानी, इनका नियत कैसे करेंगे। सदका जब आप दे रहे हैं बस दिल के अंदर इरादा है आपका, यही नियत है कि आप ये चीज़ जो है वो अल्लाह की रज़ा के लिए जो है इसको दे रहे हैं, उसकी ज़रूरत को पूरा कर रहे हैं, बस इतना काफ़ी है। बाकी जब आप सदका कर रहे हैं तो ये भी आपको आपके माइंड में ये चल रहा होता है, आपके दिल के अंदर ये बात होती है कि ये क्यों दे रहे हैं, किसी बीमारी की शिफायाबी के लिए जो है वो सदका कर रहे हैं, रोज़ी में बरकत के लिए सदका कर रहे हैं, तो ये दिल के अंदर जो इरादा है बस यही है। अगला सवाल करते हैं मुमताज अवाम, क्या गरीब भाई बहन को सदका दिया जा सकता है, सदका नहीं बताया जाए, मदद का कहा जाए। देखें, अगर तो वो गरीब बहन भाई मुस्तहिक हैं तो उनको सदका आप दे सकते हैं, बल्कि उनका ज़्यादा हक है, वो ज़्यादा हकदार हैं, ठीक है। और बाकी अगर उनको आप ये बताएं कि ये सदका नहीं है, आप कह दें कि ये तोहफ़ा है या हमारी तरफ से हदिया है, तो ये ज़्यादा बेहतर है, ये अच्छे अल्फाज हैं, ठीक है। अगर आप कहें कि ये सदका है, हो सकता है उनके दिल में कुछ इस तरह की बात आ जाए और वो लेने से इनकार कर दें, तो बहरहाल ये है कि आप बहन भाई को ज़कात दे सकते हैं। बहुत से लोग इस तरह के सवालात करते हैं कि क्या हम भाई को ज़कात दे सकते हैं या अपनी बहन को ज़कात दे सकते हैं, सदका दे सकते हैं। तो बिल्कुल दी जा सकती है, ज़कात भी दे सकते हैं अगर वो ज़कात के मुस्तहिक हैं, अगर सदका भी देना चाहते हैं तो सदका भी दे सकते हैं। अगला सवाल है जी FM किड्स जोन, ये आईडी नेम है। ये सवाल करते हैं क्या बंदा अपनी सगी बीवी को भी सदका दे सकता है। अच्छा, इन्होंने लिखा है कि सगी बीवी को, क्या कोई सौतेली बीवी भी होती है, आपने कमेंट में ज़रूर इसका जवाब मुझे देना है। तो बहरहाल बीवी को सदका नहीं दे सकते, ना बीवी शौहर को दे सकती है, ना शौहर अपनी बीवी को सदका दे सकता है। अगला सवाल है जी डेड मैन लाइव, शायद यही आईडी नेम है, बहुत ही मुश्किल है।
ہو سکتا ہے پڑھنے میں کوئی مسٹیک ہو رہی ہو، بہرحال معذرت۔ ان کا سوال ہے کہ غریب رشتہ دار ذلیل کرتے ہیں، کچھ دو تو منہ پر گالی دیتے ہیں، غیروں سے زکوٰۃ کھاتے ہیں، میں کب تک حسن سلوک دکھاؤں؟ یتیم ہوں اور عزت پر گالی دیتے ہیں، پھر تو میں باہر ہی دوں گی، اور یتیم ہونے کے باوجود بھی میں دیتی ہوں، یہ اللہ کا کرم ہے۔ اچھا، انہوں نے کامنٹ کیا ہے، میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا تھا صدقہ کرنے کا طریقہ، اس میں میں نے بتایا تھا کہ قریبی رشتہ دار کو صدقہ دینا یہ افضل ہے۔ وہاں پر انہوں نے کامنٹ کیا ہے کہ غریب رشتہ دار جو ہیں وہ بہت ذلیل کرتے ہیں۔ دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس کا مفہوم ہے کہ قریبی رشتہ دار کو صدقہ دینا یہ افضل ہے اور اس پر ڈبل ثواب ہے، اور وہ رشتہ دار جو پوشیدہ دشمنی رکھتا ہو، یعنی جو رشتہ دار آپ سے پوشیدہ دشمنی رکھتا ہے اس پر صدقہ کرنا یہ افضل ہے اور اس پر ڈبل ثواب ہے، ایک تو صدقہ کرنے کا اور دوسرے نمبر پر صلہ رحمی کرنے کا۔ تو آپ یہ نہ دیکھیں کہ وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ غلط رویہ اختیار کرتے ہیں، آپ نے ان سے اجر تھوڑی لینا ہے، آپ نے تو اللہ سے اجر و ثواب لینا ہے نا۔ آپ کس لیے صدقہ کرتے ہیں؟ کیا ان کو کھلانے کے لیے یا جو ہے ان کے اوپر روب جھاڑنے کے لیے یا ان پر احسان کرنے کے لیے؟ بلکہ نہیں، آپ صدقہ کر رہے ہیں اللہ سے اس کا اجر لینے کے لیے، اس صدقے کا اجر و ثواب آپ کو اللہ نے دینا ہے، تو آپ اللہ پر چھوڑ دیں۔ اگر وہ کرتے ہیں تو وہ ان کی نیت ہے، وہ خود اس چیز کا جواب دہ ہوں گے۔ بہرحال آپ جو ہے یہی دیکھیں کہ آپ کو ثواب کہاں زیادہ مل رہا ہے۔ ایک چیز آپ کہیں دے رہے ہیں، وہاں پر آپ کو کم پروفٹ مل رہا ہے، اگر وہی چیز آپ دوسری جگہ دیں تو وہاں سے آپ کو زیادہ پروفٹ ملے گا۔ تو عقل مند تو یہ ہے نا کہ جہاں سے اس کو زیادہ پروفٹ مل رہا ہے وہ وہیں پر دے گا۔ تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، آپ اپنے قریبی رشتہ دار پر ہی صدقہ کریں، یہ افضل ہے۔ اگلا سوال کرتے ہیں زاہد شفیق، یہ آئی ڈی نیم ہے۔ یہ فرماتے ہیں صدقے میں کیا دینا چاہیے، کس چیز کا صدقہ نکالا جائے، آپ یہ بھی بتائیں۔ صدقے میں کیا دینا چاہیے یعنی کس چیز کا صدقہ دینا چاہیے؟ دیکھیں، سب سے افضل صدقہ کیا ہے یہ پہلے جان لیجئے۔ سب سے افضل صدقہ وہ ہے جو کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرے۔ کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا یہ سب سے افضل صدقہ ہے۔ اگر اگلے شخص کو جو ہے وہ پیسوں کی ضرورت ہے، آپ نے پیسے دے دیے، اگر اس کو کھانے کی ضرورت ہے آپ نے اسے کھانا دلا دیا، اس کو کپڑوں کی ضرورت ہے آپ نے اسے کپڑے دلا دیے، اس کو میڈیسن دوائی کی ضرورت ہے آپ نے اس کے میڈیسن دوائی دلا دی، اس کے بچوں کی فیس دینی ہے، 100 مسائل ہیں۔ یعنی اگلے شخص کی ضرورت کو پورا کرنا یہ سب سے افضل صدقہ ہے، ٹھیک ہے۔ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف گوشت ہی دینا ہے یا پھر دال ہی صدقہ کرنی ہے، اس کے علاوہ صدقہ نہیں دیں گے۔ اگر ان کو بتایا جائے کہ اس کے متبادل آپ ان کو کچھ اور بھی دے سکتے ہیں، ان کی ضرورت کے مطابق آپ دیں کہ کس چیز کی ان کو ضرورت ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو گوشت ہی دیں گے۔ بھائی اگلے شخص کو دوائی کی ضرورت ہے، وہ بیمار ہے، ٹھیک ہے، وہ کھا نہیں سکتا، آپ اسے گوشت دے رہے ہیں، اس کے کس کام کا؟ تو ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا یہ سب سے افضل صدقہ ہے، ٹھیک ہے۔ باقی جو دینا چاہیں، گوشت دینا چاہیں، دال، آٹا، چاول، کسی بھی چیز میں آپ صدقہ دے سکتے ہیں۔ بہرحال یہ چند ایک ضروری سوالات تھے جو آپ لوگوں نے کامنٹ کے ذریعے پوچھے ہیں، میں نے ان تمام سوالات کے جواب دے دیے۔ اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ ضرور کیجئے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔